आदाब नाजरीन, ये तस्वीर आप देख सकते हैं मौलाना अबू कलाम आज़ाद रिसर्च इंस्टीट्यूट जो बाग़याम में मौजूद था, जिसे माइनॉरिटी डिपार्टमेंट और मस्जिद के जिम्मेदारों की जानिब से मदाखलत करते हुए इसे बंद कर दिया गया है और इसका ये बोर्ड उतार कर इस पर नियाज खाना का बोर्ड लगा दिया गया है। ये न्यूज़ हम 2 एपिसोड के तौर पर हम बताए थे, पहला एपिसोड, दूसरा एपिसोड। आज का ये तीसरा एपिसोड है जिसमें इस इंस्टीट्यूट और रिसर्च सेंटर के जिम्मेदारान सोसाइटी के जो है डॉक्टर अशरफ रफ़ी जो इस सोसाइटी की चेयरमैन के हिसाब से हैं, अजीज़ अहमद साहब सीनियर जर्नलिस्ट, और निसार अहमद बेग, ख्वाजा मोइजुद्दीन, डॉक्टर फातिमा ख्वाजा अहमद, दस्तगीर अली खान, इफ्तिखार साहब और अहमद अली खान, इसके अलावा मोहम्मद लतीफ़ उद्दीन, इन्होंने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की। ये आप देख सकते हैं, इन हजरात ने प्रेस क्लब में एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हुए इसके हक़ाइक़ से वाकिफ़ करवाया है और जो पिटिशंस है, इन्होंने ये पेपर्स और इसके पिटिशंस के पेपर्स, तफसीलात, दीगर तमाम चीज़ें बताई है। इन हजरात का ये कहना है मौलाना आज़ाद रिसर्च सेंटर, जिसे 1958 में मौलाना आज़ाद के इंतकाल के बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे कायम किया था और यहाँ पर ऐसे ऐसे मकतूब मौजूद हैं। इसके तस्वीर हम आपको अपने स्क्रीन पर बताएंगे। आप देख सकते हैं कि किस किस्म की तहरीर करदा हाथ से लिखे हुए कीमती किताबें मौजूद हैं। एक मंसूबाबंद साजिश के तहत इस इदारे को बंद कर दिया गया है, जबकि कांग्रेस की हुकूमत मौजूद है और चीफ मिनिस्टर रियासत में मौजूद नहीं है। उसके बावजूद एक चंद अफराद की मंसूबाबंद साजिश के तहत इस इदारे को बंद करने की कोशिश की गई है। सोसाइटी के जिम्मेदारान का ये कहना है कि आखिर इस इदारे को क्यों बंद किया गया है, और उन्होंने कई एक इल्ज़ामात लगाए हैं, कई एक चीज़ों को सामने लाया है, जो आप देख सकते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की वीडियोस। हमने जिस तरीके से इस तहरीक को शुरू किया था कि पहला एपिसोड, दूसरा एपिसोड बताया, इसके बाद बेहतरीन रद्द-ए-अमल हमारे सामने आया। कनाडा, अमेरिका, गल्फ ममालिक, यूके और दीगर मुल्क से भी हमें टेलीफोन मिले हैं, मैसेजेस आए हैं और सोसाइटी के जिम्मेदारों ने भी हमें इस बात की तस्दीक की है कि हमारे चैनल पर बताई गई न्यूज़ के बाद कई जगह से टेलीफोन वसूल हुए कि इस इदारे को बचाने की मुकम्मल कोशिश की जाए। शाही मस्जिद बाग़याम के अंदर जो इदारा चल रहा है, इसे मस्जिद से हट कर यह इदारा है, लेकिन मस्जिद के कुछ जिम्मेदार अफराद और माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के मुस्लिम ओहदेदार जो हमेशा अक़लियतों के असासजात और तारीख़ी इमारत को नुकसान पहुँचाए हैं, उन अफराद की मंसूबाबंद साजिश के तहत इस इदारे को बंद करने की कोशिश की गई है। ये तमाम सोसाइटी के अफराद का कहना है, क्योंकि जिस तरीके से इसके अंदर कीमती इमारत का किताबें हैं हज़ारों की तादाद में, इनका ये कहना है कि फर्नीचर भी तोड़ दिया गया है। वहाँ पर एक चैनल की जानिब से वीडियो बताया गया, नमाज पढ़ते हुए सोफे वगैरह डाले गए। मस्जिद के जिम्मेदारान इसके अंदर मुलविस हैं। आखिर मस्जिद का एहतराम करने वाले अफराद कुरान और दीगर किताबों की बेहुरमती कैसे करते, किस तरीके से इस तारीखी हेरिटेज इमारत के साथ खिलवाड़ किया गया है, इसे हर शोबे की जानिब से मजम्मत की जा रही है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उर्दू के बड़े अखबार जिसका सर्कुलेशन बड़ा है, ये एक दावा किया जाता है कि इनके सर्कुलेशन बड़े, कई सालों से चलाए जाने वाले अखबार इस खबर को अब तक भी कवरेज नहीं दिए हैं। उर्दू के जो अखबार हैं वो अब तक खामोश हैं। क्या माइनॉरिटी डिपार्टमेंट और मस्जिद के जिम्मेदारों की पुष्टपनाही अखबार भी कर रहे हैं? आखिर क्यों अखबार में इस तरीके की खबर अब तक बराबर शाये नहीं हुई? क्यों अखबार इसको कवरेज नहीं किए हैं? आइए देखते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में किन किन चीज़ों का इंकशाफ हुआ है, क्योंकि जहां पर हम बार बार बता रहे हैं कि टिमरीज के जिम्मेदार नायब सदर जो हैं वो चीफ मिनिस्टर के शैडो बने हुए हैं और उनके साथ प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है वो उनके हाथों की कठपुतली बने हुए हैं, जबकि मुशीर हुकूमत जनाब मोहम्मद अली शब्बीर मौजूद है। उनको लाइल में लाए बगैर ये इक़दाम किए गए हैं। साबिक़ा में भी एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे
جو بڑے عقیدے کے ساتھ مسجد میں نماز پڑھنے آتے ہیں، انہیں کی کارستانی ہے یہ، اور یہ انہی کی پشت پناہی تھی جب مسجد کے ایک حصے کو حاصل کر لیا گیا تھا، اور اب کے موجودہ پرنسپل سیکریٹری اس کے دوسرے حصے میں جہاں پر اولینٹر ادارہ چل رہا ہے، انسٹیٹیوٹ ہے، اسے حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ ہمارا یہ تیسرا ایپیسوڈ ہے، اس میں ہم تمام ذمہ داران کی پریس کانفرنس بتا رہے ہیں۔ ایک اور ایپیسوڈ آئے گا جس کے اندر بہت ہی ذمہ دار شخصیت، شہر کی بزرگ شخصیت نے بھی اس ادارے کے تعلق سے بات کی ہے ہمارے سے، اور پریس سے بھی مخاطب کیا ہے، وہ ہم چوتھے ایپیسوڈ میں آپ کو بتائیں گے۔ اس کو ٹرمینیٹ کرو بول کے گورنمنٹ کا آرڈر تھا، اور اس میں جو ہے یہ آرڈر کو فالو کرنے کے بدلے میں وہاں کے جو آفیسرز ہیں، سبارڈینیٹ آفیسرز گورنمنٹ کے اور شاہی موسک کے پیشوا صاحب، خطیب صاحب، یہ جو ہیں قانون ہاتھ میں لے کر اپنے زیادتی کر کے پولیس کے بندوبست میں مولانا ابوالکلام آزاد اورینٹل ریسرچ انسٹیٹیوٹ کو زبردستی خالی کرا دیے۔ یہ میمو جو گورنمنٹ سے سیکرٹری گورنمنٹ بی شفیع اللہ صاحب ایشو کرے تھے 23/1/26 کو، اس کے خلاف آرڈر کے خلاف کام ہوا ہے۔ اگر مولانا آزادی کی اس کے اسٹرگل میں نہیں رہتے، آزاد پارٹیشن کے بعد مولانا آزاد ہندوستان میں نہیں رہتے، تو معلوم ہے کہ اس ملک کے اندر نہ سیکولرزم باقی رہتا، نہ مسلمانوں کو آزادی ملتی جو مولانا آزاد کی قربانی کرتی ہے۔ مگر آج وہی کانگریسی جو مولانا آزاد کا نام لیتے ہیں، آج مولانا آزاد ایک طرف آپ جو ہے مولانا آزاد یونیورسٹی کی 50 ایکڑ لائن کو لینا چاہتے ہیں، بیچ دینا چاہتے ہیں، دوسری طرف یہ انسٹیٹیوٹ برباد کر دینا چاہتے ہیں۔ آپ چاہتے کیا؟ مولانا آزاد کا نام مٹانا چاہتے ہیں ہسٹری سے؟ یہ پوری کوشش یہ شخص یہ ہے کہ یہ شخص کی ایمان ہے کہ پوری سیاسی جماعتیں گورنمنٹ اس کے اشاروں پہ نہ کرے کہ بھائی ان کا اپوائنٹمنٹ ایلیگل، کیسا ان کا اپوائنٹمنٹ ہوتا؟ بھائی یہاں بھی نائب وہ بھی نہیں ہوتا، امام بھی نہیں ہوتا، اور پورا جو ہے گھر آپ کیوں رکھتے ہو؟ گھر آپ اپنا جو گھر ہے تو وہ بھی دیے کیا مسجد؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیے جامع نظامیہ کے جو امیر ہیں چیف مولانا مفتی خلیل احمد صاحب اور مولانا ضیاء الدین صاحب جو کل ادارے کو آئے تھے، ان سے اور مفتی صادق محی الدین صاحب جو ان کے بھائی کے افسر ہیں، مفتی ہیں، ان تینوں سے میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، کیا اسلام میں اس بات کی اجازت ہے کہ زبردستی کسی ادارے کو برباد کر کے قبضہ کر کے اس میں نماز پڑھے؟ آپ فتویٰ دیجیے کہ ادارہ اس میں آپ کو پوچھے گا نہیں، کیا یہ جائز ہے؟ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، ادارے کو خالی کر کے مولانا آزاد کے ادارے کو برخاست کر کے آپ وہاں بتا رہے ہیں، اور جھوٹ اسلام میں جھوٹ کی کتنی بڑی وہ ہے، آپ بتائیے کہ جائے نمازیں بچھا دی جاتی، بچھا کے ایک سو کال سیکریٹری میں بیٹھتا، اور جو ہے اور فہیم فریقی کا کیا اسٹیٹس ہے بتا ہوا؟ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ ہر میٹنگ میں منسٹر کے بازو جو چیئرمین ہیں، میں آپ کے وقف بورڈ کا چیئرمین ہونے دیجیے، مائنرٹی ویلفیئر کا ہونے دیجیے، دوسرے چیئرمین نہیں بیٹھتے، یہ فہیم فریقی یا آفٹر آل کیا ہے؟ ٹیمریز کے وائس چیئرمین، کیا پوزیشن ہے وہ شخص کو جس کو آپ بتائیے کہ کب سے ان کے عمل ہے؟ جیسے عام طور پہ کہتے ہیں کہ بھائی اسلام میں ایک نو مسلم ہے اس کی بڑی عزت ہوتی ہے، یہ نو کانگریسی اس کا کیا پاس ریکارڈ ہے بتائیے آپ؟ میں کانگریس میں کیسے کیسے سینئر لوگ بیچارے، افضل الدین کہاں ہیں آج تک؟ بیچارے ظفر جانی کہاں ہیں؟ ان کی کوئی اہمیت نہیں، حیثیت نہیں ہے۔ اگر حیثیت ہو تو کیوں انہوں چیف منسٹر سے خرید ہیں؟ تو جو چاہے کر سکتے، اب ڈی فیکٹ میں کتنی نہیں سمجھتے، اب کسی ایک گھر پہ بھی قبضہ کر لیں گے، اوپر ڈال دیں گے، کیا حکومت چلا رہے ہیں، حکومت کو بدنام کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہم ادارے کو ہاتھ نہیں لگائیں گے اور ادارے کو نہ ان کے حوالے کریں گے۔